सर जी आपकी फैक्ट्री किधर है? फैक्ट्री? मैं तो एक ट्यूटर हूँ सर, 2-4 घरों में बच्चों को पढ़ाता हूँ। तो बच्चे पढ़ाने की फैक्ट्री है ना आपकी? अगर सर आपके बच्चे को ट्यूशन की जरूरत है तो मैं फीस वाजिब लूंगा। वाह भाई साहब उठ उठ, यहाँ पे आप पर्चा दर्ज करवाने आए हो कि मुझसे ट्यूशन मांगने के लिए आए हो? जी ये की कोई जरूरत नहीं है। डोंट वेस्ट माई टाइम इज वेरी प्रेशियस। शादी बोलती हुई जा लाइट डलवा के ले जा परहेज का, और ले जा, मेरा सिर न खाया करो। किधर से आ जाते हैं मेरा दिमाग खराब करने वाले लोग। मुझसे कोई गुस्ताखी हो गई है सर? वो और क्या गुस्ताखी होगी भाई साहब, मैंने आपको कहा वालेकुम सलाम। आप पढ़े लिखे आए, अगर वालेकुम सलाम का मतलब नहीं समझते तो मुझको तो हैरानी हो रही है कि तुम बच्चों को क्या पढ़ाते होगे। समझ क्या सर? ना शादी ये सची मुझे वापस ले जाऊं चाहे आप। वह इतनी कालियां मत दिखाया कर मुझको। एक कोफ इधर रख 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 रख, इधर इधर इधर, और दूसरे कोफ के ऊपर पिरिच ढक के तो उधर खूंजे में रख दे। और सुनो जी, जरा लेबोरेटरी को शिशकारी मार के परे परे कर देना। लाइन में खड़ा हो जाओ सब। रमदाद, इन सब की बारी बारी तलाशी लो सबकी। ओके सर। सर जी ये मासूम मुल्जिम की भी तलाशी लेनी है जी बुचूंगड़े के? हाँ, इसकी बिल्कुल तलाशी लेनी है, इसलिए कि केस बहुत संगीन है, कोई रियायत नहीं होगी। ओके सर जी ओके। वो यार तुम्हें क्या है वो? सर जी ये मासूम मुल्जिम की चूची ये माल खाने में जमा कर लूँ जी मैं? क्या करते हो करमदाद, कभी तो कोई काम संजीदगी से कर लिया करो। सच की जाऊं वो तेरे माँ, वो बाबा जरा करीब हो, चौकस हो जरा। वो कोई पैसा धेला तेरे पास नहीं आए? नहीं। वो जब कोई पैसा धेला तेरे पास नहीं आया तो ये बास्केट के ऊपर तो इसको पाकने लगवाने का क्या शौक चढ़ाया था? अरे मैं सदकी जाऊं, सर जी मेरी तरफ इस तरह देखता है जैसे प्यासा कौवा शिकल दोपहर नलके की तरफ देखता है। हाँ के नीचे रखो। वह सदके जाऊं, वो तुम क्या मुझसे ईद मिलने कहते हो? बड़े काले मलबूसात पहन कर आए हो, असले का कारोबार। वो समाज दुश्मन अनाथ सरवर रुपये। अच्छा अच्छा वैसे 1 2 320 रुपया है सर जी। जरा गौर से गिनिए, 520 होंगे। जी सर जी। 520 बैठ के लिखो वहां पे। ओके सर जी ओके। और सुनो, सारे काम ध्यान से करना, कोई शिकायत का मौका ना मिले। ये रखो अपने पास, ये भी रखो। ओके सर जी। देखिए मोहतरम, सारा खाना खराब हो जाएगा, पिकनिक का बेड़ा गर्क हो जाएगा। मैं खाना पहुंचा के वापस आ जाता हूँ। आप ऐसा कीजिए, आप तब तक आप इन्हें रोक लीजिए। अच्छा उसको रोक लूं जिसकी गारंटी खत्म हुई भी है? सदके जाऊंगा बच्चे तेरी माँ। वो खाने किधर है? वो तो कार में है सर जी। चौधरी साहब इतना ढेर सारा सामान है। वह ये अपने बड़े मुंह हर मामले के बीच में मत डाल कर, भज के जाओ, गाड़ी में से खाने निकाल के लेकर आओ। अगर बड्डी चौधरी साहब ने आके तो झटकियां शुरू कर दी तो कौन सुनेगा? वाह जी वाह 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 वाह, ये इतने सारे खाने, ये सारे के सारे तुमने बचड़ा कल खाने थे? मैंने अर्ज की ना जनाब कि पिकनिक थी हुजूर, पिकनिक थी। अच्छा, खुशबू तो बिल्कुल देसी घी की आ रही है, और मसाले भी ठीक है। वेरी गुड। ये जो बंदा तुम्हारे साथ खड़ोता है, जिसको तुम छोड़ के जाना चाहते हो, ये तुम्हारे क्या लगता है? ये हमारे कुक हैं जी, कुक। कुक? जी ना जी ना सर जी, COC के कुक। वो मुर्गे की अंग्रेजी होती है जो तुम बता रहे हो। अच्छा जी। हाँ तो बचड़ा
وہ ڈول مائی وہی اسلحے کا کیا کیس ہے؟ میں ایک فون کر سکتا ہوں؟ ٹیلی فون؟ جی ہمارا کا خیال ہے کہ تم ٹیلی فون کرو گے تو تھانے کے اندر ترتلی بن جائے گی. وہ تمہارا کو بڑا اگر یار بیلی ہے وہ کتنا سینئر محرر سے تمہاری واقفیت ہے. نہیں جی بالکل نہیں. ویسے اگر آپ 5 منٹ کے لیے مجھے جانے دیں تو برخوردار تم کو میں جانے کیسے دوں؟ تم کو تو تھانے کے اندر بداب کا ہی پتہ نہیں آئے. تھانے کے اندر داخل ہونے کا ایک دروازہ ہے اور تھانے سے باہر جانے کا صرف ایک دروازہ ہے جو دور اندیشی اور تجربے کی چابی سے کھلتا ہے. آیا وہ شریف میں. دیکھیے جناب میرا بچہ پریشان ہو رہا ہے. میں اسے گھر چھوڑ کے فوراً واپس آ جاؤں گا پلیز. میں اس تجربے کا بھی بھگتان کر چکا ہوں. جب کرمداد خود حوالات میں بند ہوا تھا تو میں نے زبان خود سے فریاد کی. میں نے کہا تھا سر جی مجھ کو گھر جانے دے. مرنے کے کہا کہ کچھ سوار کے واپس آ جاؤں گا. تو حوالات کے دروازے نہ کھلے تھے نہ کھلے. جناب میں حوالات میں تو نہیں ہوں. تو حوالات سے زیادہ دور بھی نہیں. ہاں یہ لاگے نال دا وہ حوالات کا ہے. ہاں نہیں وہ بڈھا وہ تم اس کے کان میں جو مرضی کہتے رہو اس کو جتنا مرضی پکا کرو. وہ ملزموں جب تم کو ڈرائنگ روم کی سیر کرائی نا اور 13 نمبر کا لطر پڑا نا تم کو تو سب کچھ خود بخود باقی دو گے تم. اچھا تو یہ ہے ملزمان. سر جی دے آر ویری ڈینجرس جی. دس اولڈ مین یہ سرگنا ہے جی. ان کا آتا پتا کیا ہے؟ سر جی وہ یہ بتا نہیں رہے جی صحیح مجھ کو کچھ بھی. سر یہ کسی بڑے افسر ہیں یہ صاحب جو ہیں کسی دوائیوں کی کمپنی میں جی. بات کرو تم کیا لٹکا دیتے ہو بات کو؟ ان سب کو میرے پاس لے کے آؤ میرے کمرے میں اور دیکھتے کیسے ہو تم؟ کہاں دلاتے لے جاتے ہو اصلا؟ جناب میں نے بتایا نا جی شکار کھیلنے گئے ہوئے تھے. 12 بور کی کارتوس ہیں 2-4 گاڑی میں رہ گئے ہوں گے. بندوق میرے دوست کی تھی. تمہارا کیا خیال ہے کارتوس اصلا نہیں ہوتے کباب ہوتے ہیں کیا؟ دیکھنے کا طریقہ نہیں ہے صرف تمہارا جوش ہے اور کچھ نہیں ہے تمہارے پاس. دیکھو بچوں یہ بتاؤ کہ کیس مارشلہ میں بھیجوں یا اپنے پاس رکھوں؟ ذرا سوچ سمجھ کے جواب دو. سر اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں گھر فون کر کے مشورہ کر لوں. فون کا بڑا روب جماتے ہو تم. اپنے دل سے مشورہ نہیں کر سکتے؟ تھوڑی بہت عقل تو ہوتی ہے نا آدمی کے پاس. میری بات سنو بات کو جتنا طول دو گے نا بات اتنی بگڑے گی سمجھو تم. اس کی جانے بلا پڑھا لکھا ہے نا بہو شاہو. تو بہو شاہو تو میں 1 سیکنڈ میں ختم کر دیا کرتا ہوں. بہو شاہو ٹھیک ہے جناب جیسے آپ مناسب سمجھتے ہیں ویسے کر لیں. بھائی نا عقل ٹھکانے. میاں خان جی سر. اس کو لے جاؤ اور دوسرے کو بھیجو ذرا. بہتر سر. چلو یہ کیا چیز ہے؟ سر اکڑتا بہت ہے ذرا تعاون نہیں کرتا. اکڑتا بہت ہے. اکڑ پن تو تمہارا ہے 1 سیکنڈ میں ٹھیک کر دوں گا نا. میں نے تو بڑے بڑے بدماشوں کو ٹھیک کر دیا 1 سیکنڈ میں. تم کیا چیز ہو؟ تم کیا چیز ہو؟ بتاؤ بہو کو کب سے جانتے ہو تم؟ یہ 10 سال سے ملازم ہوں. یہ واقعی دوائیوں کی فیکٹری میں ہے؟ جی ہاں مالک ہے یا ملازم؟ ملازم ہے. ڈرامے تو ایسے دیتا ہے جیسے مالک ہو. اس کا کوئی بھائی افسر شفسر تو نہیں ہے؟ اللہ جانے مجھے تو خبر نہیں. اور تجھے کیسے پتہ نہیں ہے؟ کیسے پتہ نہیں ہے تجھے؟ پتہ نہیں ہے کا پھپھڑ 10 سال سے ملازمت کرے تمہیں پتہ نہیں ہے؟ میں نے بہت سمجھانے کی کوشش کی سر یہ مانتا ہی نہیں. مانے گا کیسے نہیں؟ مانے گا کیسے نہیں؟ میں نے تو بڑے بڑوں کو سیدھا کر دیا ہے. اس کا تو باپ بھی مانے گا. مانے گا کیسے نہیں ہے؟ سر جی میں یہ پوچھنے کے لیے حاضر ہوا ہوں جی کہ اصلہ کیس میں دفعہ کون سی لگاونی ہے جی؟ تم نے کون سی لگائی ہے؟ سر جی میں نے تو 6,002 لگا دیا جی. پھر مان گیا؟ سر جی یہ میرے شہزادہ وہ ادھر نہ دیکھا کر مجھ کو خوف آتا بچڑیا. یہ آگے سے گٹکتا ہے کوئی بار جواب نہیں دیتا ہے. گٹکتا ہے؟ گٹکتا ہے ابھی ٹھیک کرتا ہوں بچوں تمہارا گٹکنا.
मांस तो तुम्हारे पिंडे में पहले नहीं है। तुम्हारी हड्डियों का बनाऊंगा मैं सुरमा। इसको खड़ा रखो सारा दिन जरा। इसकी टांगे जब बन जाए ना लकड़, तो फिर दफा 9002 हंसी से कबूल करेगा ये। सर मैंने बताया, बहुत समझाने की कोशिश की है, मानता ही नहीं और सर। तुम क्यों समझाते हो? बिला वजह क्यों वक्त जाया करते हो? देखो जा करके ना अपने बहू को समझाओ कि बिला वजह हमारा वक्त बर्बाद ना करे, वरना मैं केस मार चला मैं दे दूंगा बात। सर जी, मैं इसको समझाने की कोशिश करता हूँ, अगर ये समझ जाए तो ठीक है, नहीं आगे से तेरे बाग लच्छिया चल आजा मेरा बेटी।